अस्सलाम वालेकुम माय डियर लिसनर। मैं हूं वसीम मनशा डोगर, चेयरमैन पाकिस्तान किसान इत्तेहाद, किसान मजदूर इत्तेहाद। माय डियर लिसनर, है तो अफसाना ही, लेकिन मैं चाहूंगा कि इस अफसाने से किसी नतीजे को अखज़ किया जाए, इसका कोई मतलब निकाला जाए और इसका इस कहानी का जो है, इस अफसाने का जो है, वो कोई खातिर खा नतीजा निकाला जाए। तो चूंटियों के बिल में एक ऐसी चूंटी रहती थी जो हमेशा सरगर्म रहती थी और खामोशी से दूसरी चूंटियों के काम करती रहती थी। अगर दूसरी चूंटियां उससे कहती कि ये दाना उठा दो, मुझसे उठाया नहीं जा रहा, तो वो दाना उठाने में उनका साथ दे देती। अगर कोई गिरने लगती तो अपना कंधा पेश कर देती। और अगर बारिश आती और बारिश में उनका बिल जो है, या उनका जो वो घर होता था, या उनकी जो सुरंग होती थी, जब वो गिर जाती तो वो खामोशी के साथ लग जाती और वो सुरंग दोबारा से बनाना शुरू कर देती। मतलब हर काम में खामोशी से, प्यार से, लगन से, मेहनत से, कोशिश से वो चींटी हमेशा अपनी दूसरी चींटियों की खातिर सरगर्म रहती। और कभी उसने गिला नहीं किया, कभी उसने शिकवा नहीं किया, और वो चींटी मुसलसल अनथक जो है वो दूसरों के लिए अपनी जद्दोजहद, अपनी कोशिश, और जो एक चींटी कर सकती है दूसरी चींटियों के लिए, वो सब कुछ करती रही। और बिलाखिर वो थक गई, और बिलाखिर वो हार गई, और बिलाखिर वो जो है वो उसमें हिम्मत, सिक्कत और उसमें वो एनर्जी ना रही। और जब उसमें एनर्जी ना रही तो फिर भी उसको किसी चींटी ने कहा कि ये मेरी हेल्प कर दो, तो उस चींटी ने उसकी हेल्प कर दी। किसी ने कहा, उसी तरह तो वो करती रही और बिलाखिर वो गायब हो गई, कहीं गुम हो गई, कहीं मतलब वो सीन से हट गई। तो वक़्त गुज़रा और उन चींटियों ने देखा कि अब तो हमारा कोई हाथ नहीं बटाता। फिर उनको एहसास हुआ कि वो चींटी किधर गई, जो हमारे काम करती थी, हमारे कहने के बगैर सड़कें, नालियाँ साफ करती थी, और वो चींटी हमें दाना दुनका भी ला के देती थी, और कभी उसने अपना एहसान खामोशी से करती जा रही थी। तो जब वो अपने बिल से निकली और एक किनारे पर एक बूढ़ी चींटी मिली, तो उसने कहा, उसने बताया कि वो चींटी चली गई है। तो उस बूढ़ी चींटी ने कहा कि आपने उस चींटी की कुर्बानियों को, उसकी मेहनत को, उसकी कोशिश को जांचा नहीं, परखा नहीं, और कभी उससे नहीं पूछा कि तुम सबका करती हो, तुम सबके लिए दाना दुनका चुगती हो, तुम सबके लिए अपने आप को पेश करती हो, तुम सबके लिए कुर्बानी, एसार, जज़्बा सब कुछ करती हो और मेहनत करती हो, तो क्या तुम्हें भी कभी किसी चीज़ की ज़रूरत पड़ सकती है? तो मतलब उन चींटियों ने कहा कि उसने हमें कभी कुछ बताया ही नहीं। तो उस बूढ़ी चींटी ने कहा कि आपने क्या कभी पूछा कि आपको भी किसी चीज की जरूरत है? आपने कभी पूछा कि आप भी थक जाती हो? उस बूढ़ी चींटी ने कहा कि आपने कभी पूछा कि तुम हंसते हंसते और भूखे पेट और खामोशी से लगी रहती हो? क्या तुम्हें कुछ चाहिए? तो इससे क्या सबक निकलता है? बराए मेहरबानी आप भी अपने कमेंट में ज़रूर बताइएगा। मैं तो ये समझता हूँ कि हमें उन लोगों की पहचान तब होती है जब वो चले जाते हैं। अपना खामोश किरदार अदा, अपना खामोश सा, अपनी मेहनत, अपने हिस्से का काम करके
خاموشی سے چلے جاتے ہیں، اور بعد میں ان چونٹیوں کی طرح پتہ چلتا ہے کہ کوئی تھا جو ان سے ایک قدم آگے بڑھ کے ان کے ساتھ کھڑا ہوتا تھا، کوئی تھا جو ان کو بے سہارا نہیں ہونے دیتا تھا، کوئی تھا جو ان کو سپورٹ فراہم کرتا تھا، کوئی تھا جس کی کوئی ڈیمانڈ نہیں تھی، اور کوئی تھا جس کی کوئی فریاد نہیں تھی، اور کوئی تھا جو ریورس میں کچھ نہیں مانگتا تھا، اور کوئی تھا، اور اب وہ کدھر ہے؟ تو یہی مثال ہم انسانوں کی ہے، ہم انسان جو خاموشی سے ہمارے لیے جڑوں کا کردار ادا کرتے، پودے کی جڑوں جیسا کردار ادا کرتے، کیا کبھی ہم نے ان سے پوچھا، کیا مطلب ان کی زندگی میں کبھی ہم نے ایسے خاموش کرداروں کو دیکھا؟ کیا ہمارے ارد گرد کوئی ایسے خاموش کردار تو نہیں ہے جو ہمیں بعد میں پچھتاوا ہو؟ کبھی ہم نے پوچھا ہی نہیں یار کہ تمہاری بھی کوئی خواہش ہے، تمہاری بھی کوئی زندگی ہے، تمہاری بھی کوئی خواہش ہے، تمہاری بھی کوئی ہیلپ کر دے، تمہاری بھی کوئی سپورٹ کر دے، تمہارے لیے بھی ہم کچھ وقت نکال لیں، تمہارے لیے بھی ہم اپنے آپ کو پیش کر دیں، جس طرح کہ تم ہر مسئلے میں، ہر ایشو میں، ہر معاملے میں، ہر جھگڑے میں، ہر خوشی میں، ہر دکھ میں، ہر غم میں ہمارے ساتھ شریک رہتے ہو، خاموشی سے، نہ کوئی شور شرابہ، نہ کوئی جھگڑا، خاموشی سے آپ اپنا حصے کا کردار ادا کر رہے ہو، اور کردار ادا کرتے کرتے آپ ایک دن چلے جاؤ گے، اور پھر جب وہ لوگ پوچھیں گے، اور جب لوگوں کو احساس ہوگا کہ یار اس کا کتنا بڑا بلیدان تھا، اس کی کتنی بڑی قربانی تھی، اس کا کتنا بڑا احساس تھا، تو اس وقت آپ کو کوئی بوڑھی چونٹی کی طرح کوئی بندہ احساس دلائے گا کہ کیا کبھی تم نے پوچھا، کیا کبھی تم نے پوچھا، کیا کبھی تم نے پوچھا کہ تم بھی ہو، کہ تم بھی ہو یار، معذرت سے اگر میں جذباتی ہو گیا ہوں، کہ تم بھی ہو، اور ہماری کوئی ضرورت ہے تمہیں اس خاموش چونٹی کی طرح؟ تو ایک سپ چائے شیئر۔ بہت شکریہ جناب، میری اس چھوٹی سی کہانی، اس چھوٹے سے افسانے سے آپ نے نتیجہ کیا اخذ کیا ضرور بتائیے گا۔ بہت شکریہ، والسلام، آپ کی محبتوں کا شکر گزار۔